बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। बहुत ही अरसे के बाद हमने भी मस्जिद नबवी और रोज़ा रसूल की ज़ियारत की है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। चलो कुछ न कुछ तो हासिल हुआ ना। अभी हम जा रहे हैं नूर मॉल की तरफ, वहाँ से फिर हम मस्जिद नबी की ज़ियारत करवाएंगे। ये लेफ़्ट साइड में मस्जिद कुबा आपको नज़र आ रही है। अभी हम जा रहे हैं, दायरी का रोड है, इसको दायरी कहते हैं इस रोड को। ये मदीना मुनव्वरा के चारों तरफ एक मेन रोड है, इसको कहते हैं दायरी। तो अभी हम जा रहे हैं नूर मॉल की तरफ। तो इंशाल्लाह वहाँ से हम कुछ थोड़ा सा सामान लेंगे, फ्रूट वगैरह सब्ज़ी वगैरह ख़रीदेंगे, फिर हम जाएंगे इंशाल्लाह मस्जिद नबी की तरफ। आज हम निकले थे, हमने बोला चलो आज गाड़ी को भी थोड़ा, उसके भी जो टायर टूर हैं वो भी थोड़ा सर्कुलम कर लें। तो पहले तो आपको पता है कि 2 माह हो गए हैं कि घर में ही मैसूर होकर बैठे हम। तो क्या करें, बस आज ये 3 दिन से कर्फ्यू में नरमी आई है। सुबह 9 बजे से लेके शाम 5 बजे तक आप निकल सकते हैं बाहर। तो अभी हम जा रहे हैं जनाब, ये मेन रोड है, इसको दायरी का रोड कहते हैं। ये राइट साइड में तरीक उमर बिन खिताब आ जाती है, दीवार अरवा भी इसको कहते हैं। ऊपर राउंड अबाउट है, ये आपको पुल के नीचे से दिखाऊंगा मैं। ये अभी आपको सामने जो पुल नज़र आ रही है, इसके ऊपर राउंड अबाउट है। इससे राइट लगाएं तो साथ ही मस्जिद तुर्की वाला रोड आ जाता है, मस्जिद तुर्की और रेलवे स्टेशन जो है मस्जिद नबी के पास। तो इंशाल्लाह हम आपको आज मस्जिद नबी की हम भी ज़ियारत करेंगे और आप भी हमारे साथ रहें। ये पूरा मदीना मुनव्वरा, ये इशारा सलाम है नीचे जो राइट साइड में आपको नज़र आ रहा है, ये वो सामने मस्जिद नबी है। तो पूरा इंशाल्लाह आपको हम इसी चैनल पे आप बने रहें हमारे साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। इंशाल्लाह आपको मैं ये कर्फ्यू में नरमी आ गई या खुल गया कर्फ्यू, इंशाल्लाह जब काम स्टार्ट हो गया तो आपको मैं अच्छी अच्छी ज़ियारतें भी करवाऊँगा। इंशाल्लाह आपको मदीना मुनव्वरा मक्का मुकरमा पूरी ज़ियारतें भी करवाऊँगा और पूरी सैर करवाऊँगा इंशाल्लाह। तो अभी हम ये राउंड अबाउट ले रहे हैं, यू टर्न। ये सामने आपको अल महकमा अल इदारिया बिल मदीनतुल मुनव्वरा, ये महकमा कहते हैं अदालत को। तो ये अदालत का एक इदारा है। तो इधर अदालत नहीं लगती, सिर्फ ये अदालत का एक बहुत बड़ा इदारा है। यहाँ पे ऑफिसर वगैरह सारा कुछ बैठते हैं। ये आपको अभी राइट साइड में बंगाली मार्केट नज़र आ रही है। अभी हम हरम के करीब पहुँच गए, मस्जिद नबी के करीब। वीडियो शार्ट आपको दिखा रहा हूँ ताकि आपका भी टाइम ज़्यादा ज़ाया ना हो। ये आपको राइट साइड में पूरी बंगाली मार्केट नज़र आ रही है। बंगाली मार्केट पूरी बंद है, लॉकडाउन है। तो बस अल्लाह ताला रहम करे, कुछ चंद दुकानें खुली हैं जो खाने पीने वाली हैं। ये लेफ़्ट साइड में आपको मरकज़िया नज़र आ रही है, वो सामने मूवन पिक है, मूवन पिक। ये रमादा होटल है। ये लेफ़्ट साइड में पूरा मरकज़िया आपको नज़र आ रहा है, इसको मरकज़िया कहते हैं। ये सारे होटल्स वगैरह हैं यहाँ पे। तो अभी हम इशारे पे खड़े हैं, अभी निकले हैं, इशारा खुल गया। तो अभी यहाँ से भी आपको मैं दिखाऊंगा मस्जिद नबी रोज़ा रसूल इंशाल्लाह। थोड़ा आप वेट करें। ये हम चढ़ गए जी दायरी पे। फिर ये हरम के साथ दायरी है। जो पहली दायरी थी वो मदीना मुनव्वरा के चारों तरफ दायरी है, ये हरम के चारों तरफ दायरी है। यानी इसके लेफ़्ट साइड में हरम, इस दायरी के लेफ़्ट साइड में पूरे बड़े बड़े होटल हैं। ये अभी हम शारा सलाम के ऊपर से गुजरे हैं। शारा सलाम है, इसको कहते हैं शारा सलाम। ये लेफ़्ट साइड में सारे होटल आपको नज़र आ रहे हैं, बड़े मेन होटल हैं ये। अभी आपको यहाँ से हम इंशाल्लाह मस्जिद नबी रोज़ा रसूल की भी ज़ियारत करवाएंगे। थोड़ा ध्यान करना, आपने गौर से देखना है बस। ये अभी यहाँ से इंशाल्लाह वो सामने देखें रोज़ा रसूल, ये इशारा सलाम है, इशारा सलाम। ये आपको लेफ़्ट साइड में सारे होटल्स वगैरह नज़र आ रहे हैं। ये राइट साइड में इंशाल्लाह आपको मस्जिद बिलाल की भी ज़ियारत करवाते हैं। ये आगे देखें, ये राइट साइड में जो आपको बड़ा सा नज़र आ रहा है, ये है गवर्नर हाउस, मदीना मुनव्वरा का गवर्नर हाउस है ये। अभी हम जा रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह। तो आपको ज़ियारत करवाते हैं इंशाल्लाह मदीना मुनव्वरा की मस्जिद नबी की। दूर से ही ज़ियारत होगी, बस ये है कि आँखों के सामने रोज़ा रसूल होगा आपके इंशाल्लाह।
ابھی ہم جا رہے ہیں. ابھی یہ لیفٹ سائڈ میں سارے ہوٹلز وغیرہ ہیں. یہ ادھر ہی یہ جس پل کے ہم اوپر سے گزر رہے ہیں اس کے ساتھ ہی کھجور مارکیٹ ہے اس بلڈنگ کے نیچے. یہ 6 نمبر گیٹ والی سائڈ سے ہم جا رہے ہیں. یہ آپ کو رائٹ سائڈ میں مسجد بلال نظر آ رہی ہے. پورا جناب کوئی نہ بندہ نہ بندے کی ذات، بس گاڑیوں پہ ہی ہیں جو لوگ ہیں. آپ کو پتہ ہے یہاں پہ رمضان شریف میں کتنا رش ہوتا تھا. ابھی یہ لیفٹ سائڈ میں آپ کو البیک نظر آئے گا جو مسجد نبی کے ساتھ البیک ہے، ایک ہی البیک ہے مسجد نبی کے ساتھ. یہ سوق جزیرہ ہے، یہ پل جو ہے اس کے ساتھ. وہ سامنے دیکھیں لیفٹ سائڈ میں آپ کو البیک نظر آ رہا ہے. ابھی ہم یہ آپ کو لیفٹ سائڈ میں پہنچ گیا ہم مسجد نبی کے قریب. لیفٹ سائڈ میں آپ کو جنت البقیع نظر آ رہی ہے، یہ دیوار ہے جنت البقیع کی. ابھی ہم انشاءاللہ یہاں سے یو ٹرن لیں گے. یو ٹرن لے کے پھر آپ کو رائٹ سائڈ میں گاڑی کھڑی کر کے آپ کو زیارت کروائیں گے انشاءاللہ. یہ دیکھیں آپ لیفٹ سائڈ میں دیکھیں بندے کھڑے ہو کر گاڑیاں کھڑیاں کر کے وہ زیارت کر رہے ہیں، کیونکہ اندر تو نہیں جانے دے رہے. مسجد نبی میں تو بالکل پوری سیل کی ہوئی ہے. بس مسجد کے جو امام ہیں وہی نماز وغیرہ پڑھ سکتے ہیں یا مسجد کے اندر جو کام کرنے والے لوگ ہیں. یہ دیکھیں یہ ابھی ہم نے گاڑی روک لی ہے. یہ مسجد نبی کی زیارت کریں، روضہ رسول کی درود شریف پڑھ کر سلام پیش کریں. یہ قبرستان ہے مسجد جنت البقیع کا مسجد کے ساتھ. بس جدھر سے آپ کو میں زیارت کروا رہا ہوں یہاں سے ہی لوگ آ کر زیارت کرتے ہیں، کیونکہ نزدیک تو جانے نہیں دیتے. یہ جنت البقیع والی سائڈ سے گاڑیاں کھڑیاں کر کے لوگ زیارت کرواتے ہیں یا کرتے ہیں. زیارت آپ نے کر لی جی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیں. ابھی ہم انشاءاللہ جائیں گے اپنی گھر کی طرف. ابھی ہم جا رہے ہیں ادھر ایک محلہ ہے مدینہ منورہ میں الاوالی. اس الاوالی میں بہت زیادہ پرابلم تھی، سب سے زیادہ کیس یہاں سے ہی نکلے ہیں. الحمدللہ ہم تو محفوظ ہی رہے ہیں، کیونکہ کمرے میں ہی بیٹھ رہے ہیں. باہر تو ہم گھومے پھرے نہیں ہیں، نکلے ہی نہیں ہیں. یہ آپ کو رائٹ سائڈ میں ابھی جنت البقیع کی دیوار ہی نظر آ رہی ہے. بس ابھی آگے یہاں سے آپ کو البیک نظر آئے گا، پھر ہم انشاءاللہ تھوڑی دیر میں 2-3 منٹ میں گھر پہنچ جائیں گے. یہ البیک ہے مدینہ منورہ کا مسجد نبی کے ساتھ. یہ سوق جزیرہ جو میں آپ کو بتا رہا تھا رائٹ سائڈ میں. یہ ادھر ہی رائٹ سائڈ میں پل مین زمزم ہوٹل ہے. ساتھ ہی یہ جو آپ کو بلڈنگ نظر آ رہی ہے یہ موون پک کی بلڈنگ ہے. وہ سامنے آپ کو پل مین زمزم ہوٹل نظر آ رہا ہے. ابھی ہم نے یہاں سے لینا ہے یو ٹرن لے کر یہ سامنے رائٹ سائڈ میں ہمارے مسجد بلال آ گئی ہے، اور یہ جو مارکیٹ ہے مسجد بلال کے ساتھ. ابھی ہم یہاں سے رائٹ لے لیں گے الاوالی کی طرف. حی الاوالی کہتے ہیں اس کو. یہ دیکھیں یہ سامنے آپ کو ریڈ کلر کے بلاک نظر آ رہے ہیں پلاسٹک کے. یہاں پہ پہلے چیک پوائنٹ لگی ہوتی تھی. یہ اس محلے کے اندر نہ کوئی جا سکتا تھا نہ کوئی باہر آ سکتا تھا. تو ابھی یہ 2-3 دن ہو گئے کرفیو میں نرمی آئی ہے، تو 9 بجے سے لے کر شام 5 بجے تک آپ نکل سکتے ہیں. یہ جو آپ کو پھر آگے بلاک نظر آ رہے ہیں یہاں پہ
وزارت صحت والوں نے چیک پوائنٹ لگائی ہوئی تھی، وہ لوگوں کو چیک کر کے اندر جانے دیتے۔ جی یہ تھی آج کی ہماری ایکٹیویٹی، ویڈیو پسند آئی ہو تو لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ بہت شکریہ۔